वेलकम बैक टू द लाइन ऑफ फायर प्रोग्राम के इस हिस्से में हम बात करेंगे माहिर माशियात डॉक्टर शाहिद हसन सिद्दीकी साहब से और जानेंगे कि जो महंगाई का जिन काबू में नहीं आ रहा है, क्या वजूहात डॉक्टर साहब समझते हैं और क्या इनका जो है वो हल हो सकता है। डॉक्टर साहब बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें शो में वक्त दिया। पाकिस्तान में जमहूरी दौर है, अवामी हुकूमत, नारों की बात होती है अवाम के लिए, लेकिन ये जो महंगाई का जिन है ये काबू नहीं किया जा रहा है। बात की जाती है हुकूमत से तो कहते हैं कि जी इंटरनेशनल सिनेरियो ऐसा है, उसके असरात यहाँ पर हैं। आप क्या समझते हैं कि क्या है असल वजूहात महंगाई की? देखिए, मैं आपको बिल्कुल वाज़ेह तौर पर बता दूं कि गुज़िश्ता 5 बरसों से पाकिस्तान में महंगाई डबल डिजिट्स में रही है और ये पाकिस्तान की तारीख में कभी नहीं हुआ कि लगातार 5 बरसों तक हो। और ये खित्ते के मुल्कों के मुकाबले में ज़्यादा है। अगर खित्ते के मुल्कों के मुकाबले में ज़्यादा है तो वाज़ेह मतलब है कि महंगाई की बुनियादी वजह खुद मुल्क के अंदर है, यानी हुकूमत की पॉलिसियाँ, स्टेट बैंक की गलत पॉलिसियाँ, बैंकों का किरदार, टैक्सों की बड़े पैमाने पर चोरी और ताकतवर तबकों को हुकूमत का टैक्सों में छूट देते चले जाना। और जनाब आप ये देख लीजिए, इसी तरीके से ऊंची शरह से जनरल सेल्स टैक्स, पेट्रोलियम लेवी, हुकूमत और हुकूमती इदारों के शाना अखराजात, पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस की नाकिस कारकर्दगी, बचतों की शरह को कम करना बैंकों का मुनाफे न देकर, अमन व अमान की ख़राब सूरत हाल, तवानाई का बहरान, नाकिस मॉनेटरी पॉलिसी, बैंकों का हाई स्प्रेड और रुपए की कदर गिरते चले जाना, ये हैं बुनियादी वजूहात। अलबत्ता जब कभी अगर पेट्रोल की कीमतें बढ़ती हैं आलमी मंडी में तो उसका असर थोड़ा बहुत यहाँ ज़रूर आता है, मगर हमारी जो महंगाई है उसमें बड़ी हद तक ताल्लुक़ है मुल्की हालात का। ठीक है, तो ये जो बात की जाती है कि जी पेट्रोलियम मसनूआत में इजाफा हुआ तो इसकी वजह से ये महंगाई आ गई, तो आप ये समझते हैं कि जी किरदार इसका ज़रूर है, लेकिन इस वक्त जो सबसे बड़ा मसला है वो हुकूमत और हुकूमत की पॉलिसियाँ हैं, तो इनको किस तरीके से जो है वो हल किया जा सकता है? आप समझते हैं कि जी हुकूमत जो दावे करती है, अवामी हुकूमत, जमहूरी हुकूमत पाकिस्तान में जो कहते हैं कि जी काफ़ी अरसे के बाद जो है वो काफ़ी सारी चीज़ें स्मूथली चल रही हैं उनके मुताबिक, तो वो इसका हल निकाल सकते हैं या ये इसी तरीके से जो है वो सिर्फ ब्लेमिंग गेम चलता रहेगा? देखिए, पहले आप ये देख लें कि 4 बरसों में जो दुनिया में तेल की कीमतों में इजाफा हुआ उससे दुगना इजाफा जो है वो पाकिस्तान में हुआ। इसका मतलब ये कि आलमी मंडी से ताल्लुक़ नहीं है। आपने 16% GST लगा दिया, पेट्रोलियम लेवी लगा दिया, 1 लीटर पेट्रोल पर 26 रुपये आपने टैक्स अगर ले लिया। और टैक्स क्यों लिया? स्टेट बैंक की रिपोर्ट आप निकालिए। वो ये कहते हैं टैक्सों की चोरी के नुकसान को पूरा करने के लिए पेट्रोल की कीमतें बढ़ाई जाती हैं। अब आपका ये तो हो गया एक सिचुएशन। अब आपका सवाल यह है कि अवामी हुकूमत क्या कर सकते हैं। देखिए, अगर अवामी हुकूमत और मेंबरान पार्लियामेंट टैक्स नहीं दें और ताकतवर तबकों पर लगाने भी नहीं दें तो वो एक दूसरे के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ कर रहे हैं। 1900 अरब रुपए की साल में पाकिस्तान में टैक्स की चोरी है और 1200 अरब रुपया करप्शन, बदउनवानी, शान अखराजात इसके ऊपर है, 3100 अरब रुपया। अब अगर आपके जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं हफीज़ शेख साहब पार्लियामेंट में खड़े होकर ये कहें कि मेंबरान पार्लियामेंट टैक्स नहीं दे रहे और ताकतवर तबकों पर लगाने भी नहीं दे रहे और वो खुद भी नहीं दे रहे, तो फिर इसका मतलब ये है कि अगर वो महंगाई के जिन को काबू में करने की कोशिश करेंगे तो उनको पहले मेंबरान पार्लियामेंट को कहना पड़ेगा कि जनाब आप ये ना करें, तो वो फिर उनको कहेंगे जी ठीक है, नो कॉन्फिडेंस ले आते हैं। तो ये मिली भगत ऊपर से ही हो रही है, जो बात कर दी जाती है मार्केट फोर्सेस के ऊपर और इंटरनेशनल प्राइसेस के ऊपर, तो वो इतनी ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट नहीं दे रहे। तमाम तर जो है वो हुकूमत की ही पॉलिसीज़ का असर है जो कि आवाम के लिए फ्रेंडली नहीं है। देखिए, यकीनन, लेकिन उसके चूँकि बेनिफिशरी वो खुद हैं। अगर आवाम और मीडिया उनको ये मजबूर कर सके कि जनाब ये जो कुछ आप कर रहे हैं, ये जो इख्तियारात से तजावुज़ कर रहे हैं और अपनी चोरी के नुकसानात तो हमारे ऊपर मुंतकिल कर रहे हैं, लेकिन जब आदमी की मिस मैनेजमेंट हो, जब बैड गवर्नेंस हो, तो फिर वो लोगों को तो रोक नहीं सकते कि आप ज़ख़ीरा अंदोज़ी ना करें, ब्लैक मार्केटिंग ना करें, स्मगलिंग ना करें। तो बेसिकली मिली भगत का लफ्ज़ जो आपने इस्तेमाल किया वो बिल्कुल सही है, लेकिन जब बैड गवर्नेंस होती है तो फिर उसके असरात नीचे तक चले जाते हैं। तो वही असरात हैं जिसकी वजह से अब हम नीचे से भी जो है चीज़ों को कंट्रोल नहीं कर पाते। देखिए, बिल्कुल ये वजह है। मैं इसलिए ये बात बताने की कोशिश कर रहा था कि क्या हुकूमत के इल्म में नहीं है कि 7 करोड़ 40 लाख आदमी ऐसे हैं जो इंतहाई गरीब हैं? क्या हुकूमत के इल्म में नहीं है कि 2 करोड़ 80 लाख आदमी इस हुकूमत के इक़्तिदार में आने के बाद से जो पहले गरीब नहीं थे अब वो गरीब हो गए? क्या हुकूमत को ये अंदाज़ा नहीं है कि जब आदमी को खाने को नहीं मिलेगा, घर में बिजली नहीं होगी और GST बढ़ाते चले जाएंगे तो क्या वो सड़कों पर आके एहतजाज नहीं करेगा? तो अगर ये सोच है कि हमें इक़्तिदार पर रहने के लिए आवाम की सपोर्ट नहीं चाहिए, किसी और की सपोर्ट चाहिए जो पाकिस्तान में हो रहा है,
تو پھر یہ سیاسی نعرہ ضرور ہے کہ کرپشن ختم کریں گے، مہنگائی ختم کریں گے، بے روزگاری ختم کریں گے، لیکن آپ دیکھیں کوئی سنجیدہ کوشش مہنگائی کم کرنے کی، بے روزگاری ختم کرنے کی، معیشت کو ترقی دینے کی، زراعت کو ترقی دینے کی کوئی ہمیں کوشش کہیں نظر نہیں آئی. تو یہ ایک ہے فیوڈل کلچر جس کے اوپر یہ حکومت اور حکمران چل رہے ہیں. اسٹیٹ بینک کی بھی آپ نے بات کی کہ اسٹیٹ بینک کی بھی غلط پالیسیاں ہیں. اگر ہم بات کر لیں مانیٹری پالیسی کے حوالے سے، انٹرسٹ ریٹ کے سینیریو کے حوالے سے، تو آپ سمجھتے ہیں کہ کس حد تک اس کا رول ہے ان تمام تر چیزوں کی خرابی میں، جو بات کرتے ہیں کہ جی اس سے جو ہے وہ چیزیں کافی حد تک ہمارے کنٹرول میں آئیں گی، ہم چیزوں کو بہتر بنا سکتے ہیں؟ دیکھیے بہت اہم بات ہے. پہلی چیز مانیٹری پالیسی پاکستان کی بے معنی ہے، بے مقصد ہے، اس کا کوئی رول نہیں رہ گیا، ان ریئلسٹک ہے. اور انٹرسٹ ریٹ جو ہے یہ ٹول رہا ہی نہیں ہے، کیونکہ جو فیکٹرز ہیں وہ تو ٹیکسیشن ہے. تو یہ تو بے معنی بات ہو گئی. جو چیز اسٹیٹ بینک کے اختیار میں ہے، جو تعجب کی بات ہے کہ وہ حکومت کو کرٹیسائز کرتے ہیں آپ نے یہ نہیں کیا، لیکن جو فسکل پالیسیز حکومت کی ہیں اور جو مانیٹری پالیسی اسٹیٹ بینک کی ہے وہ دونوں اپوزٹ ڈائریکشن میں. لیکن اسٹیٹ بینک کا مہنگائی بڑھانے میں اتنا ہی کردار ہے جتنا حکومت کا. مثلا بینکنگ اسپریڈ اگر ہمارا 7.7% اس وقت ہے، اور میں آپ کو بتا دوں کہ 3 سابق اسٹیٹ بینک کے گورنرز ریکارڈ پر ہیں کہ یہ 3.5% ہونا چاہیے. اس کا مطلب یہ کہ جب مانیٹری پالیسی آتی ہے تو 0.5% کے لیے شور ہوتا ہے. 400 بیسس پوائنٹس اس وقت زیادہ ہیں بینکوں کا منافع بڑھانے کے لیے، جو کہ موسٹلی اونڈ بائی فارنرز. تو اگر اسٹیٹ بینک کے پاس جو اختیارات ہیں، بائی 1 اسٹروک آف پین، ایک 3 لائن کا سرکولر کہ آپ 3.5% سے زیادہ اسپریڈ نہیں رکھ سکتے، تو 400 بیسس پوائنٹس کم ہوں گے. آپ 200 بیسس پوائنٹ بڑھا دیں سیونگ بینک اکاؤنٹ ہولڈرز کا منافع، اور 250 بیسس پوائنٹس آپ مارک اپ ریٹ چینج کر دیں قرضوں کے لیے، تو آپ یہ دیکھیں گے. اور جی ایس ٹی کو کم کریں. تو میں آپ کو اس بات کی ضمانت دیتا ہوں کہ اس ملک میں اگر عوام اور میڈیا حکومت کو یہ پریشرائز کرے کہ آپ ایک مقرر حد یعنی 4 لاکھ رکھ لیں، اس سے زیادہ آمدنی جس کسی کی بھی ہو وداؤٹ ایگزمپشنز ٹیکس جو ہے وہ ٹیکس لگایا جائے گا. جی ایس ٹی کو 5% پہ لے آئیے، پیٹرولیم لیوی ختم کر دیجئے. اسی ملک میں مہنگائی 13-14% سے 5-6 مہینے میں 5 یا 6% پر آ جائے گی 13% سے. آپ سمجھتے ہیں کہ یہ اقدامات کیے جا سکتے ہیں اس دور حکومت کے اندر، اس جو سورسز ہمارے پاس موجود ہیں، یا جس طریقے سے ہمارے فائنانس منسٹر صاحب ہیں، اسٹیٹ بینک کے جو عہدیدار ہیں، یہ تمام تر چیزیں کر سکتے ہیں؟ دیکھیے 2 سال تک ریزسٹ کیا کہ ہم ججز کو بحال نہیں کریں گے، لیکن عوام نے کرایا نا، سڑکوں پر آئے، احتجاج ہوا. اگر یہ سمجھ لیں کہ 18 کروڑ عوام اپنی فلاح و بہبود کے لیے، اپنے پاکستان کے مستقبل کے لیے، پاکستان کی سیکیورٹی کے لیے، پاکستان کی یکجہتی کے لیے عوام سڑکوں پر نکل آئے، لیکن دفتری اوقات کے بعد نکلے، توڑ پھوڑ نہ کریں، تو میں نہیں سمجھتا کہ کوئی بھی حکومت کتنی بھی مضبوط ہو، ایک جائز مطالبہ جو 18 کروڑ عوام کا ہوگا، جس کو میڈیا سپورٹ کرے گی، وہ تو مجبور کر سکتے ہیں. لیکن اگر کسی کا یہ خیال ہے کہ پارلیمنٹ کر دے گی یہ یا اگلی، یا اسٹیٹ بینک خامخواہ کر دے گی، یہ نہیں ہوگا. عوام کو اپنے گھر میں مار پٹائی کرنے کے بجائے اب یہ ذمہ داری قبول کرنی پڑے گی کہ ہمارے پاس اللہ تعالیٰ نے ہمیں وسائل دیے، ہم قوم کی برادری میں پیچھے جا رہے ہیں، مہنگائی ہماری زیادہ ہے، بے روزگاری ہماری زیادہ ہے. تو خانہ جنگی اور ملک کو نقصان پہنچانے سے کہیں بہتر ہے کہ عوام طریقے سے، ڈسپلن طریقے سے اٹھ کھڑے ہوں اور حکومت کو اسی طرح مجبور کریں جس طرح ججز کی بحالی پہ کیا تھا. تو آپ کو میں یقین دلا سکتا ہوں کہ الحمدللہ یہ ملک میں مہنگائی بھی کم ہوگی اور معیشت بھی ترقی کرے گی اور عوام بھی خوشحال ہوں گے. شاہد صاحب بہت بہت شکریہ، آپ نے ہمیں وقت دیا. ڈاکٹر شاہد حسن صدیقی صاحب، سینئر ماہر معاشیات، ان سے ہم نے گفتگو کی پیٹرولیم پرائسز اور جو دیگر باتیں کہی جاتی ہیں کہ جی یہ وجہ ہے مہنگائی بڑھنے کا. تو شاہد صاحب کا یہ کہنا ہے کہ معاشی اگر حالات و واقعات کو دیکھا جائے تو حکومت اور اسٹیٹ بینک کی جو پالیسیز ہیں وہ تمام تر کسی بھی طرح سے سودمند نہیں ہیں اس مہنگائی کے جن کو قابو کرنے میں. تاہم حکومت کو اقدامات ضرور اپنی جگہ کرنے پڑیں گے، اسٹیٹ بینک کو بھی ان کو جو ہے وہ فالو کرنا پڑے گا. اگر تو ہم مانیٹری پالیسی اور فسکل پالیسی کی بات کرتے ہیں جو کہ ایک دوسرے کے اس وقت اگینسٹ میں جا رہی ہیں، تاہم عوام کو جو ہے وہ اپنا رول پلے کرنا ہوگا. جو حق ان کا ہے کہ وہ آواز اٹھائیں حکومتی فیصلوں کے خلاف جو اس وقت بوجھ بن رہے ہیں عوام کے اوپر مہنگائی کے حوالے سے.